तक जो पहुंचना है कि जहां वो अनटचेबल बने, पूरे सिस्टम की नसें हिल जाएंगी। वो क्यों आपके हक में बोलेंगे? तक जो पहुंचना है कि जहां वो अनटचेबल बने, और अगर टचेबल बने भी तो वो ये कह सके कि अगर आप मुझे छेड़ेंगे ना सर, तो मैं इतने ग्रास रूट लेवल से होता हुआ आया हूं कि पूरे सिस्टम की नसें हिल जाएंगी सर। इसलिए जो क़यादतें जल्दी ऊपर आती हैं वो इतनी डीप रूटेड नहीं होती। तो जब वो उखड़ रही होती है तो उसके सपोर्ट में वो हिडन सिस्टम नहीं आता उसको बचाने के लिए, क्योंकि वो बहुत तेजी से आया। उसने स्टेरॉइड लगाया, जल्दी से बम मारा और ऊपर आ गया। वो एक एक इलाके और एक एक सोच और एक एक कुलिये में बैठा हुआ जो छोटा छोटा सरदार है उनको मुंह देके थोड़ी आया। ना वहां इंप्रेशन क्रिएट करके आया, ना वहां दोस्तियां बना के आया, ना वहां हाथ मिला के आया यार, ना वहां उनको कुछ भत्ता दे के आया, वहां टैक्स पे करके नहीं आया। तो वो कल को जब आपकी गिर रही होगी वो क्यों आपके हक में बोलेंगे? बल्कि वो तो हम अपनी कौम की एक बड़ी सियासी पार्टी को आज यही कहेंगे कि सर जब आप गिर रहे थे तो दोस्त कहां थे आपके? दोस्त कहां थे आपके जब आपने आवाजें लगाई थी रोडों पे निकलने की, जब आपने आवाजें लगाई थी लॉकडाउन की? दोस्त चाहिए होते हैं आपको, दोस्त नहीं चाहिए होते तो होप देनी होती है कि अगर कल को हम कहीं पहुंच गए आपका भला जरूर करेंगे सर। साथ है ना। हाँ, आज साथ देना दें लेकिन कल याद रखिएगा कि आपका भला हम जरूर करेंगे। उसने अश्योर कराना होता है सिस्टम को कि हम आपके दोस्त हैं। अब इस पर दूसरा सवाल उठ जाएगा कि ये तो मुनाफिकत है, ये तो नजरिए को बेचने के बराबर है। व्हाट्स द डिफरेंस? तो हम उसको यही कहेंगे ना कि अगर आप दोस्तियां नहीं लगाएंगे और आप पहले दिन आते साथ ये नारा लगाएंगे, आई एम नॉट हियर टू compete, I'm here to conquer, तो सिस्टम के अंदर जो बड़ी बात आपने समझनी होती है ना वो ये है कि सिस्टम में लोग बैठे हुए हैं 100 सालों से, 100 सालों से धड़े बने हुए हैं, 100 सालों से ग्रुप्स बने हुए हैं, 100 सालों से जमातें बनी हुई हैं, 100 सालों से तंजीमें बनी हुई हैं, 100 सालों में बबल्स बने हुए हैं, 100 सालों से कल्ट्स बने हुए हैं, सदियों से धड़े बने हुए हैं, उन धड़ों के सरदार बने हुए हैं, फिर उसके अंदर अवाम। तो उन्हीं के बीच में ये आप समझ लें कि ये एक रूम है जिसमें बलून्स हैं। सही। वो बलून्स आपस में कितना स्नैच कर लेंगे एक दूसरे से। एक कमरे में गुब्बारे पड़े हुए हैं, ये गुब्बारे आपके, ये आप सिर्फ दीनी फिरकों की बात ना करें, हर लिहाज से जितनी सोच मौजूद है उस सोच के जितने फिरके हो सकते हो हैं, और वो रूम है पाकिस्तान जैसी कंट्री के अंदर भी सब अपने, इवन डिजिटल ले लें आप, ये टेक्नोलॉजी ले लें, आईटी ले लें, ये सब उस, इवन आप अपना एंटरटेनमेंट ले लें, आपके ये नेट के, आपके ये सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर्स ले लें, यूट्यूबर्स हो गए, जो भी यूट्यूबर्स ले लें, ठीक है। उसके अंदर अभी आपको बीच में पता होगा कि यूएस वाली पार्टी को पाकिस्तान के इन्फ्लुएंसर ने अच्छा खासा ऐसा ही साइडलाइन किया, तो कितना फिर भी ले जाएंगे आप? ये एक रूम भरा पड़ा हुआ है बलून्स और गुब्बारों के साथ, इसके अंदर कितना स्नैच कर लेंगे आप? तो ये क्या चल रहा होता है, ये यूं फंसे हुए अटके में, थोड़ा कभी इधर होता है, थोड़ा कभी इधर होता है, ये पूरा रूम क्लेम करने का किसी की हिम्मत नहीं होती। चाहते सब यही है, थोड़ी सी मशहूरी मिलते हैं, पहला जुमला ही मुंह पे आता है कि अगर हम प्राइम मिनिस्टर बन जाए। मैं आजकल ये बहुत देखा है कि जो थोड़ा सा मशहूर होता है वो पहली बात करता है अगर मैं प्राइम मिनिस्टर बन जाऊं या अगर मुझे क़यादत उस्मा मिले। क्यों? तो उस वक्त जब क़यादत उस्मा गिर रही होगी, जब आपने हर गुब्बारे को मुंह नहीं दिया होगा, हर कल्ट को मुंह नहीं दिया होगा, वहां अपनी जगह बना के नहीं आए होंगे, उनको रिलैक्स नहीं किया होगा, नजरिए की पावर उनमें नहीं उतारी होगी, वर्ड ऑफ माउथ अच्छा वायरल नहीं किया होगा, क्यों आएगा वो आपको बचाने के लिए? उनसे एमओयू साइन नहीं किया होगा। उनसे अगर आपने एमओयू साइन नहीं किए, कर लेने चाहिए हर जगह, वो क्यों आएंगे आपके? तो एक अच्छी क़यादत अच्छे कॉन्ट्रैक्ट्स करती है, एक अच्छी क़यादत अच्छी ट्रीटीज रखती है, एक अच्छी क़यादत एक अच्छी सियासत चलती है, मगर और इसको मुनाफिकत नहीं कहते हैं। नहीं, ये मुनाफिकत नहीं होती, ये मफामत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बहुत ठंडा हाथ रखा है शुरू से, अपना एक कोर वैल्यू स्ट्रॉन्ग बताया, तौहीद, ये शिर्क खत्म करो, ये शिर्क खत्म करो, ये मेन कोर वैल्यू था।
اور اس کے ارد گرد جو چلا ہے آپ کا 13 سال، وہ سارا وہ تھوڑی ہے جو مدینے میں صبر دکھایا ہے، ہمت دکھائی ہے، حوصلہ دکھایا ہے، قرآن کی عربی سنائی ہے، لغت سنائی ہے، کیریکٹر دکھایا ہے. آپ نے منوایا ہے کہ میری قیادت میں اگر تم لوگ چلو گے تملک العرب والعجم، تمہیں عربوں میں بھی سرداری مل جائے گی اور تم اجمیوں کے بھی سردار بن جاؤ گے. تم میرے میسج کو، میری سرداری کو، میری لیڈرشپ کو آپٹ کرو، میرے میسج کو آپٹ کرو، میرے پروڈکٹ اور نظریے کو مانو کہ ٹاپ آف دا لائن ہے، کہ اللہ کے ساتھ غیر اللہ کو مائنس کر دو. اور یہ جو تم بٹے میں ہو نا، تم لوگوں کو میں یونیفائی کرنے کا ایک گراؤنڈ دے سکتا ہوں. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں نا فرقے واریت کا حل کیا ہے، فرقے واریت کا حل کیا؟ تو یہ 4 فرقے نہیں ایک کر سکتے ملک کے اندر جو بڑے ہیں، 4 مسلک نہیں کر سکتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی دور کے کتنے بڑے بڑے تفرقات کو آپ نے اکٹھا کس پر کیا؟ قوم کے پاس یہ حل بڑا سوال آتا ہے نا، یہ ساری قیادتوں کو آپ ایک قیادت پہ کیسے لے کے؟ کسی کے نزدیک صحابہ کرام کی جو حرمت ہے اور جو ان کی لیول ہے وہ بہت امپورٹنس کا ہے. کسی کے نزدیک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی تحریک چلی، کسی نے ناموس رسالت کو پکڑا ہوا ہے، کسی نے اہل بیت کی تحریک اٹھائی ہوئی ہے، کسی نے خلافت کی تحریک اٹھائی ہوئی ہے، کوئی جہاد کو افضل اور ابل اور اعلیٰ کہہ رہا ہے، کسی نے دعوت و تبلیغ کو جو امر بالمعروف نہی منکر کو پکڑا، کوئی تصوف کی راہ کے اندر تزکیہ نفس کو اٹھا کے سامنے. ان کو آپ اکٹھا کیسے کریں گے؟ کیسے اکٹھا کریں گے؟ ان کو چھوڑیں. آپ ڈاکٹروں کو نہیں اکٹھا کر سکتے ایک موقف کے. آپ کہتے ہیں جی صرف مولویوں میں فرقے ہیں. فرق صرف یہ کیونکہ یہ ایک ہارڈ لائن ہے نا، حساس نرو ہے، اس لیے زیادہ دکھتی ہے. آپ کو ہر جگہ ملیں گے. آپ سیاستدان اکٹھے نہیں کر سکتے، آپ انجینئر سے اکٹھے نہیں کر سکتے. سب کے اپنے مسائل ہیں، سب کے اپنے دھڑے ہوں گے، سب کے اپنے سردار ہوں گے، سب کے اپنے چودھری ہوں گے. آپ یہ 4 ہاسپٹلوں کو اکٹھا نہیں کر سکتے. آپ یہ ہوٹلز اور ریسٹورنٹس کو اکٹھا نہیں کر سکتے. ان میں کتنے فرقے ہوں گے؟ ایک بزنس میں 2 بھائی نہیں آ سکتے، ایک میدان میں 2 شہر نہیں ہو سکتے، ایک بزنس میں 2 بھائی. تو اکٹھا کیسے کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح اکٹھا کیا تھا اتنی مشکل سوسائٹی کو؟ از آل گڈ؟ یہ ذرا دیکھ لیں، ذرا یہ خراب ہو گیا میرے خیال سے. اتنی مشکل سوسائٹی کو، از مائی ویژول اوکے؟ اتنی مشکل سوسائٹی کو کس بنیاد پر آپ نے اکٹھا کیا؟ کس بنیاد پر؟ وہ بنیاد تھی لا الہ الا اللہ. توحید پر اکٹھے ہو جاؤ سارے. قل لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم. عقیدہ توحید پر اکٹھا کر دیا آپ نے سر. بیسک کور لائن تھی یہ، عقیدہ توحید پر اکٹھا ہو جاؤ. باقی کے مسئلے مدنی دور میں آئے. سورہ بقرہ مدینے کے دور میں آئی، سورہ آل عمران مدینے دور، SOP سارے مدینے کے دور میں.